अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर कुछ बड़ी खबरें आपके सामने रखनी है। खास तौर पे सुप्रीम कोर्ट का जिक्र करना है, जहां से एक बड़ी खबर है और पाकिस्तानियों की दिली ख्वाहिश, जो इस वक्त पाकिस्तानियों की उम्मीद है, वो सुप्रीम कोर्ट है। वहां पे आज एक बड़ा खुशगवार वाकया पेश आया है, उस पर हम बात करेंगे। चौधरी परवेज इलाही, जिनको कल गिरफ्तार किया गया था, अभी तक डटे हुए हैं। बड़ा अच्छा बयान उन्होंने जारी किया, इस पर भी बात करेंगे। मार्शल लॉ की बाज़गश्त है जी पार्लियामेंट के अंदर, इस हवाले से भी बात करेंगे। कौमी सलामती का इजलास आज होना है, अभी तक कोई उस हवाले से इंफॉर्मेशन नहीं आई। और इसके अलावा जो सबसे बड़ी विकेट अभी अभी गिरी है, जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, पीटीआई की, वो है साबिक वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने जनाब सियासत छोड़ने का फैसला कर लिया है। सरदार उस्मान बुज़दार, जिनको आज से 4 साल पहले 5 साल पहले कोई भी नहीं जानता था पूरे मुल्क के अंदर, शायद उनके इलाके के अंदर भी लोग उनको ज्यादातर ना जानते हों, और इमरान खान ने उनको नवाजा, उनको वज़ीर आला बनाया और उनका हमेशा दिफा किया। हमेशा कहा कि ये बेचारा शरीफ है, सादा है, अपनी प्रमोशन नहीं कर सकता, मीडिया हैंडल करना नहीं आता उस्मान बुज़दार को। वैसे ये वसीम अकरम प्लस है, वसीम अकरम को पीछे छोड़ देते हैं अपनी स्पीड के एतबार से, अपनी स्विंग के एतबार से, अपनी परफॉर्मेंस के एतबार से। और आज जब छोड़ा है उस्मान बुज़दार ने, तो ये यकीनी तौर पे एक अफसोसनाक खबर है। झटका नहीं है, झटका आप इसको नहीं कह सकते। जब इतने बड़े बड़े लोग, रात को परवेज खटक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, तो झटका तो नहीं कह सकते, लेकिन यह कि अफसोसनाक चीज है कि एक ऐसा शख्स जिसको आपने इतना नवाजा हो, इतना उसको नाम बना हो पूरी दुनिया के अंदर, और वो भी प्रेशर के अंदर आके छोड़ जाए, तो अफसोस तो जाहिर है होता है ऐसे लोगों पर। तो ये हो चुका है। सेकंड, कल रात को आपने देखा असद कैसर नहीं बोले प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, और परवेज खटक ने मुख्तसर तकरीबन 1 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अब मेरे पास कुछ खबरें आई हैं, क्योंकि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है ना, ये नेशनल प्रेस क्लब में होनी थी, कैंसिल हो गई, आपको पता है। और उसके बाद G64 इस्लामाबाद के अंदर एक घर के अंदर, एक सेनेटर का घर है, वहां पे जरा बंद घर था, उसके अंदर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। मीडिया भी वहां पे मौजूद नहीं था। जियो न्यूज था, एक आधा और चैनल होगा, लेकिन माइक जियो न्यूज ही का पड़ा हुआ था। वहां पे मेरा एक दोस्त भी मौजूद था, क्योंकि बहुत कम सहाफी मौजूद थे। सहाफी जब पहुंचे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी थी, सवालात भी नहीं लिए और सारा कुछ नहीं हुआ। मेरा एक दोस्त मौजूद था, उसने मुझे बताया है कि परवेज खटक के हाथ कांप रहे थे। वो कहते हैं कि यार परवेज खटक तो बड़े मजबूत है, साहब का बंदा। परवेज खटक तो साबिक वजीर आला, तगड़ा सियासतदान, एक बड़ा नाम, और वजीर दिफा भी। कहते हैं ऐसे हाथ कांप रहे थे। ये सीरियस बात कर रहा हूं आपके सामने, ऐसे हाथ कांप रहे थे परवेज खटक। कहते वो जो है ना, वो उसकी सांसें फूली हुई थी, हाथ कांप रहे थे, और बार बार उन्होंने कहा कि यार अगर मैं कुछ गलत बोल जाऊं तो इससे कट हो जाएगा ना, कट हो जाएगा। अब आपको पता है लाइव जब बोल रहे हूं, अब जब ये मैं आपके सामने रिकॉर्डेड वीलॉग आपके सामने आ रहा है, इसके अंदर अगर मुझसे कोई गलती हो तो मैं वो डिलीट कर सकता हूं, कट कर सकता हूं। लेकिन जब लाइव हो तो लाइव में ये कट वाला ऑप्शन नहीं होता। तो उन्होंने पूछा कि यार ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है, ये अगर मैं कुछ गलत बोल जाता हूं या अजाफी बोल जाता हूं तो कट तो हो जाएगा। नहीं सर, ये लाइव होगा। तो परवेज खटक मुसलसल कांप रहे थे। मुझे मेरे दोस्त ने बताया कि असद कैसर भी सख्त परेशान थे। उन्होंने कहा अफसोसनाक चीज है कि मुज़ाकरात के लिए गए थे एलची बन के, और वहां पे बिठा लिया गया, और सारा कुछ जो हुआ पता नहीं कितना ज्यादा उन पे प्रेशर था। तो कहते कांप रहे थे, परेशान थे। मैंने तनकीद की ना, मैंने कहा कि यार परवेज खटक का बड़ा अफसोस है कि इतना सीनियर सियासतदान, इतना खानदानी बंदा, वो भी छोड़ गया। उन्होंने कहा आपको नहीं पता, आप वहां पर मौजूद नहीं थे, हमने परवेज खटक की हालत देखी है, उनकी हालत क्या थी। नंबर 2, कल मुझे एक और दोस्त मिला, वो मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत से मुराद जो फर्स्ट ईयर की लीडरशिप है, उसके लीडर के घर पर मौजूद था। और वो कहते हैं कि जब हम साथ बैठे हुए थे फलां साहब के, जो फर्स्ट ईयर के बड़े लीडर है नून लीग के, उनके साथ बैठे हुए थे उनके घर, उसी वक्त कहते हैं खबर आ गई कि चौधरी परवेज इलाही को घसीटते हुए, वो तकरीबन घसीटना ही था, गिरफ्तार कर लिया गया है। कहते हैं कि वो फौरी तौर पे मायूस हो गए, परेशान हो गए, बड़ी दबा के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। वैसे वो साहब जो है वो बड़े एस्टैब्लिशमेंट के बड़े करीब समझे जाते हैं, जिस साहब की मैं बात कर रहा हूं। वो कहते हैं कि परेशान, कहते हैं यार ये क्या हो रहा है,
نام تو ہمارے لگ جانا ہے نا, کر کوئی اور رہا ہے, نام ہمارے لگ جانا, یہ ان کے الفاظ تھے. اور انہوں نے کہا یہ جو آج ہو رہا ہے کل ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, ہوگا, بلکہ انہوں نے کہا وقت تبدیل ہوتے ہوئے ذرا بھی دیر نہیں لگتی, آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے, نام ہمارے لگ رہا ہے, اور کل کو یہ ہمارے ساتھ بھی ہوگا. وہ سخت مایوس تھے نون لیگ کے فرسٹ ایئر کے لیڈرشپ, وہ کہہ رہے ہیں یار کیا ہو رہا ہے. تو یہ ایک چیز ہے کہ سیاستدان جو بھی ہیں, جس جماعت کے بھی ہیں, اس صورتحال سے وہ پریشان ہیں. اگرچہ رانا ثناء اللہ جیسے لوگوں کو نہیں شرم آ رہی, آج بھی غیر ملکی ایک ٹی وی چینل کو انٹرویو دیا رانا ثناء اللہ نے, کہا کہ فوجی ٹرائل ہوگا اور فوجی ایکٹ کے تحت, ملٹری ایکٹ کے تحت ٹرائل ہوگا, مذاکرات نہیں ہوں گے, یہ نہیں ہوگا, دس دیٹ, وہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن لوگ جو ہیں وہ سمجھدار لوگ جو ہیں نا, چاہے وہ نون لیگ کے ہیں, چاہے پیپلز پارٹی کے, چاہے پی ٹی آئی کے, وہ پریشان ہیں, اور جو ملک کی صورتحال ہے اس سے وہ خوش نہیں ہیں. ایک اچھی حوصلہ افزا خبر جو میرے لیے سب سے اہم ہے, اس وقت پاکستانیوں کی واحد امید نا جو ادارہ ہے وہ ہے سپریم کورٹ. سپریم کورٹ, لیکن سپریم کورٹ ڈیوائیڈ ہے, کھل کے ڈیوائیڈ, یہ بھی نہیں کہ کچھ چھپ چھپا کے, کھل کے ڈیوائیڈ. ایک بینچ کا دوسرا گروپ مخالفت کرتا ہے, ایک کمیشن کا دوسرا گروپ جو ہے وہ کام سے روک دیتا ہے, اور دوسرا اس کے خلاف ہو جاتا ہے, اور پھر قاضی فائز صاحب کے خلاف توہین عدالت یا اس طرح کا جو ہے وہ درخواست دائر ہو جاتی ہے, اور پھر تینوں ججز کو کام سے روک دیا جاتا ہے. یعنی ایک ڈیوائیڈ, ایک گروپ بندی تو بڑے لیول پہ ہے نا, اور سپریم کورٹ پوری بھی نہیں ہے, کورم بھی پورا نہیں ہے, 15 ججز ہیں, 2 ججز ابھی بھی تعینات ہونے والے ہیں. اس کے باوجود آج جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب, ان کی ایک ویڈیو سامنے آئی, دونوں اکٹھے ہیں, مل کے پودا لگا رہے ہیں, اور وہاں پہ جسٹس عطر من اللہ صاحب بھی موجود ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو مل کے پودا لگا رہے ہیں نا یہ پھلے پھولے گا, اس کی حفاظت کرنا, اس کو دیکھنا. یعنی سپریم کورٹ کے اپنے ججز بھی خوش ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور موجودہ چیف جسٹس دونوں اکٹھے ہیں, اور دونوں مل کے پودے لگا رہے ہیں, کیونکہ آج پودے لگائے گئے ہیں سپریم کورٹ کے باغیچے کے اندر, اور وہ ویڈیو بھی آ چکی ہے. بڑے خوش تھے لوگ جو کھڑے ہوئے تھے, وہ خوش تھے, تالیاں بجا رہے تھے. جسٹس عطر من اللہ صاحب نے بھی کہا کہ یار اس پودے کی آپ نے حفاظت کرنی ہے, انشاءاللہ یہ جو ہے پودا جو ہے وہ پھلے پھولے گا. اور بھی وہاں پہ جو ہیں وہ موجود تھے لوگ. شجرکاری کے دوران چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے درمیان خوشگوار ماحول میں گفتگو ہوئی, جبکہ شجرکاری مہم میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عطر من اللہ نے بھی شرکت کی. اس موقع پر جسٹس عطر من اللہ نے اسٹاف کو کہا کہ اس پھول پر نظر رکھنا. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ اللہ ہمارے ادارے کے لیے بھی بہتر کرے, اللہ سب کے لیے اور ادارے کے لیے برکت ڈالے. تو یہ ایک امید کی خبر ہے. دلی مراد پاکستانیوں کی اس وقت جو ہے وہ جڑی ہوئی ہے سپریم کورٹ سے, اور جب ڈیوائیڈ ہے اس موقع پہ اس طرح دونوں ججز کا اکٹھے نظر آنا, اکٹھے پودے لگانا, اور کاش آئین پر بھی دونوں اکٹھے ہو جائیں تو پاکستانیوں کے آدھے مسئلے جو ہیں, بلکہ سارے ہی مسئلے تقریباً حل ہو سکتے ہیں. چودھری پرویز الہی جن کو کل گرفتار کیا گیا تھا, ان کے ریمانڈ کے لیے فیصلہ محفوظ ہے, اور ان کی وکلاء کی جانب سے کہا گیا ہے سارے جو ڈاکومنٹس ہیں, شفاف تحقیقات, وہ سارا کچھ جو ہے جتنے پیسے لگے ہیں وہ موجود ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ چودھری پرویز الہی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی چھوڑ دیں گے, پریس کانفرنس کریں گے. اس پہ چودھری صاحب کا بیان آ چکا ہے, کہتے ہیں کوئی پریس کانفرنس نہیں کروں گا, پی ٹی آئی میں پی ٹی آئی میں ہی رہوں گا. پرویز الہی. لاہور میں عدالت میں پیشی کے موقع پر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے میڈیا نمائندوں سے غیر رسمی گفتگو کی. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ میں بے گناہ ہوں اور پاک فوج کا حامی ہوں, میں کوئی پریس کانفرنس نہیں کروں گا, پی ٹی آئی میں ہوں اور اسی میں رہوں گا. ان کا پی ٹی آئی کارکنان کے لیے پیغام ہے وہ تگڑے رہیں, گھبرانا نہیں ہے. یہ بڑا پیغام ہے, یہ حوصلہ افزا پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے اس دور میں یہ پیغام ہے. انہوں نے کہا پی ٹی آئی صدر کا کہنا تھا کہ اس سارے فساد کی جڑ محسن نقوی ہے, میں نے کسی کے خلاف کوئی سیاسی مقدمہ نہیں بنایا تھا, مجھ پر یہ ظلم محسن نقوی کرا رہا ہے, یہ برا کر رہا ہے اور برا ہی بھگتے گے. پرویز الہی کو کل اینٹی کرپشن میں آپ کو پتا ہے کہ گرفتار کیا گیا تھا سرکاری ٹھیکوں کے اندر, ان پر الزام ہے کہ انہوں نے خرد برد کیا ہے, انہوں نے کمیشن لی ہے. تو یہ ایک حوصلہ افزا پیغام ہے. انہوں نے کہا پی ٹی آئی کارکنوں سے کہتا ہوں گھبرانا نہیں ہے, تگڑے رہے, اور میں پی ٹی آئی میں ہوں, پی ٹی آئی میں رہوں گا. اس کے علاوہ سراج الحق جماعت اسلامی کا امیر کل خان کے ساتھ بھی ایک وفد کی ملاقات ہوئی تھی حافظ صاحب کی, اور انہوں نے کہا کہ حافظ صاحب جو حافظ نعیم الرحمان صاحب بہترین کینڈیڈیٹ ہیں کراچی کے میئر کے لیے. آج بیان آ گیا سراج الحق کا. سراج الحق کہتے ہیں کہ عوام کو فیصلے کا اختیار دیا جائے, سیاسی انجینئرنگ نہیں, مذاکرات اور اس کے نتیجے میں شفاف قومی انتخابات ہی مسائل کا حل ہیں. اس کے علاوہ
जनाब वज़ीर दाखिला का गैर मुल्की नशरियाती अदारे को इंटरव्यू। जो लोग फौजी तनसीबात पर हमलों में मुलव्वस हैं इनके खिलाफ मुकदमात फौजी अदालतों में चलाए जाएंगे। मुज़ाकरात किए तो शुहदा के लवाकिन की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल आएगा और मुस्लिम लीग नून इंतखाबात से पीछे नहीं हटेगी। अगस्त में असम्बलियों की मुद्दत मुकम्मल होने के बाद निगरान हुकूमत 90 रोज़ में मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराएगी। राना सनाउल्लाह, इत्तेहादी हुकूमत का मौक़िफ़ रहा है वफाक और सूबे में इलेक्शन एक साथ होने चाहिए क्योंकि ये आइनी ज़रूरत है। राना सनाउल्लाह, आइनी ज़रूरत तो गुजर चुकी है पंजाब और KPK में, और खैर जब कौमी असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करते हैं तो इलेक्शन 60 दिन के अंदर अंदर होना होता है। अब अगर हो सकता है ये 1-2 दिन पहले असम्बली डिसॉल्व कर दें तो फिर अगर वक्त पूरा ना करें तो फिर 90 दिन के अंदर इलेक्शन होता है। तो इन्होंने 90 दिन का इस्तेमाल किया। इसका मतलब ये है कि ये जब मुद्दत पूरी हो रही होगी 1-2 दिन पहले असम्बली डिसॉल्व कर देंगे और इनके पास 90 दिन का टाइम आ जाएगा। अच्छा जी, इसके अलावा सेनेट की कायमा कमेटी बराए तवानाई का सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो की ज़ेर सदारत इजलास। सेनेट की कायमा कमेटी बराए तवानाई में मार्शल लॉ की बाज़ गश्त। सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो NTD से हुकाम पर बरहम, इस मुल्क में मार्शल लॉ लगाना चाहिए ताकि आप जैसे अफसरान को गिरफ्तार किया जाए। सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो, कोई भी सियासी हुकूमत आपके साथ बैठ जाती है। सैफुल्लाह अबड़ो, सेनेट की कायमा कमेटी बराए तवानाई का इजलास। कमेटी में लोड शेडिंग पर सेनेटर्स की दुहाई। पेशावर के इलाकों में 10 से 12 घंटे लोड शेडिंग होती है। वहाँ के लोग बिल भी वक्त पर और पूरा अदा करते हैं। ट्रांसफार्मर जब ख़राब हो जाता है तो 3 दिन तक ठीक नहीं होता। सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो। डॉलर जनाब महंगा, कल शोर मचा था जी, डॉलर गिर गया, ओपन मार्केट के अंदर डॉलर गिर गया, आज फिर 5 रुपये महंगा हो गया है। और फिर जो बजट बन रहा है उस बजट के अंदर बताया गया है कि 290 रुपये के हवाले से आपने बजट की 290 रेट के हिसाब से आपने बजट की तैयारी करनी। ये सारी चीज़ें हैं। वीडियो लंबी हो रही है, अगली वीडियो के अंदर मजीद खबरें आपके सामने रखी जाएंगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।